वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी सलामती से मुतालिक अहम इजलास, सिविल और अस्करी क़यादत की शिरकत, मुल्की सलामती की मजमूई सूरत हाल पर ब्रीफिंग। शुरका को कलअदम TTP के साथ होने वाली बातचीत से आगाह किया गया। सिविल और फौजी नुमाइंदों पर मुश्तमिल कमेटी आइन के दायरे में बातचीत कर रही है। हतमी फैसला आइन की रोशनी, पार्लियामेंट की मंजूरी और इत्तेफाक राय से किया जाएगा। कौमी सलामती से मुतालिक इजलास के हवाले से अरकान पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाएगा। नैब इस्लाहात पर इमरान खान गलत बयानियां बनाने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। साबिका दौर में रिकवर होने वाली रकम कौमी खजाने के बजाय लोगों की जेबों में गई। इमरान न्याजी ने गैर मुल्की साजिश का बयानिया छोड़कर नया मौक़िफ़ अपना लिया। यूटर्न के माहिर से पूछा जाए कि अमरीकी साजिश का बयानिया कहाँ गया। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इमरान खान ने सियासी मुखालिफिन को गिरफ्तार कराने के लिए नैब को इस्तेमाल किया। करप्शन पर लेक्चर देने वालों के दौर में माफियाज को फ्री हैंड दिया गया। नैब कवानीन में तरमीम करके इमरान न्यासी ने खुद को और अपनी काबीना को NRO दिया। एहतसाब सबका होगा लेकिन सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं होगा। रहनुमा मुस्लिम लीग नून शाहिद खाकान अब्बासी और एहसन इकबाल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इलेक्शन तरमीमी बिल और कौमी एहतसाब तरमीमी बिल कानून बन गए। कौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट की जानिब से नोटिफिकेशन जारी। दोनों बिल आइन के आर्टिकल 75 की शिक 2 के तहत मंजूर हुए। चीनी बैंकों के कंसोर्शियम के साथ $2.3 अरब की फाइनेंसिंग का मुआहदा, चंद दिनों में रकम मौसूल हो जाएगी। सहूलत फराहम करने पर चीनी हुकूमत के शुक्रगुजार हैं वज़ीर खजाना मिफ्ता इस्माइल। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का एक दिन में 5 करोड़ 70 लाख डॉलर भिजवाने का नया रिकॉर्ड। रोशन डिजिटल अकाउंट में जमा कराई जाने वाली रकूम का हजम $4.5 अरब से तजावुज। बैरून मुल्क पाकिस्तानी कीमती असासा है। मुल्की मईशत की बेहतरी में इनका अहम किरदार है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ओवरसीज पाकिस्तानियों को खराज तहसीन। पंजाब असेंबली में आइंदा माली साल का बजट मंजूर। गुज़श्ता हुकूमत की फैलाई तबाही दुरुस्त करने के लिए कोशिश है। छोटे किसानों को बिला सूद कर्जों की फराहमी और खवातीन को माशी तौर पर बाइख्तियार बनाने के लिए इकदाम किए जाएंगे। सूबाई वज़ीर खजाना सरदार अवैस लगारी। अफगानिस्तान में 6.1 शिद्दत के जल्जले ने तबाही मचा दी। पक्तिका और खौस्त में इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। 1000 से जायद अफराद जाम बहक, 1500 से जायद जख्मी। मलबे तले दबे अफराद को निकालने का अमल जारी। अमीर मुल्ला हिब्तुल्लाह अखुंज़ादा की आलमी बरादरी और इमदादी तंजीमों से मदद की अपील। वज़ीर-ए-आज़म और सदर ममलिकत का अफगानिस्तान में जल्जले से कीमती जानों के ज़िया पर गहरे रंजो गम का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर फौरी इमदादी सामान भिजवाने के इंतजामात। अस्करी क़यादत का भी अफगानिस्तान में जल्जले से होने वाले नुकसानात पर इजहार अफसोस। अफगान अवाम की हर मुमकिन मदद के लिए तैयार हैं। ISPR। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज के हाथों बेगुनाह कश्मीरियों का कत्लेआम। हालात नॉर्मल होने का दावा महज ढोंग है। बैनुल अक़वामी बरादरी को गुमराह करने की नाकाम कोशिश की जा रही है। हुर्रियत क़यादत। प्री मानसून का पहला स्पेल खत्म। दर्जा हरारत में नुमाया कमी। फसलों पर मुस्बत असरात। दरियाओं और नदी नालों में पानी की सतह बुलंद। 1 जुलाई से बारिशों के नए सिलसिले की पेशगोई। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान 3 मुल्कों के दौरे के आखिरी मरहले में तुर्की पहुंच गए। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से बाहमी ताल्लुकात समेत इलाकाई और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल करेंगे। सिंध और पंजाब में तेल और गैस के बड़े ज़खायर दरियाफ्त। टनोला यार में यौमिया 1400 बैरल तेल, 52 मकब फुट गैस और क्लेरी शम से 1.2 मिलियन क्यूबिक फुट यौमिया गैस का ज़खीरा दरियाफ्त। तवानाई की ज़रूरियात पूरी करने में मदद मिलेगी। दौरे श्रीलंका के लिए बाबर आजम की क़यादत में 18 रुकनी कौमी टेस्ट स्क्वाड का ऐलान। यासिर शाह और सलमान अली आगा की स्क्वाड में वापसी। पहला टेस्ट 16 जुलाई से गाल, जबकि दूसरा टेस्ट 24 जुलाई से कोलंबो में खेला जाएगा।
السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز خبرنامے کے ساتھ میں ہوں رضوان علی احمد اور میں ہوں سلما کوثر۔ ناظرین، راولپنڈی اسلام آباد میں اذان عشاء کا وقت ہوا چاہتا ہے، آئیے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح حی علی الفلاح اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد خبرنامے کی تفصیلات میں آپ کو آگاہ کرے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی صدارت میں قومی سلامتی سے متعلق اہم اجلاس ہوا، جس میں سیاسی اور عسکری قیادت نے شرکت کی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ افغان حکومت کی سہولت کاری سے کالعدم ٹی ٹی پی کے ساتھ آئینی دائرہ کار میں بات چیت کا عمل جاری ہے، تاہم حتمی فیصلہ آئین پاکستان کی روشنی میں پارلیمنٹ کی منظوری اور مستقبل کے لیے فراہم کردہ رہنمائی اور اتفاقی رائے سے کیا جائے گا۔ اجلاس میں قومی، پارلیمانی اور سیاسی قیادت، ارکان قومی اسمبلی اور سینٹ اور عسکری قیادت نے شرکت کی۔ قومی سلامتی کے ذمہ دار اداروں کی جانب سے ملکی سلامتی کی مجموعی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ اجلاس کو ملک کی داخلی اور خارجہ سطح پر لاحق خطرات اور ان کے تدارک کے لیے قومی سلامتی کے ذمہ دار اداروں کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات سے آگاہ کیا گیا۔ اجلاس کی شرکاء کو ٹی ٹی پی کے ساتھ ہونے والی بات چیت کے بارے میں تفصیلات سے آگاہ کیا گیا۔ اجلاس کو اس تمام پس منظر سے باخبر کیا گیا جس میں بات چیت کا یہ سلسلہ شروع ہوا اور اس دوران ہونے والے ادوار پر بریفنگ دی گئی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ افغانستان کی حکومت کی سہولت کاری سے ٹی ٹی پی کے ساتھ بات چیت کا عمل جاری ہے، جس میں حکومتی قیادت میں سول اور فوجی نمائندوں پر مشتمل کمیٹی نمائندگی کرتے ہوئے آئین پاکستان کے دائرے میں بات چیت کر رہی ہے، جس پر حتمی فیصلہ آئین پاکستان کی روشنی میں پارلیمنٹ کی منظوری، مستقبل کے لیے فراہم کردہ رہنمائی اور اتفاق رائے سے کیا جائے گا۔
सियासी क़यादत ने मामलात से निमटने की हिकमत अमली और इसमें पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया। इजलास को पाक अफगान सरहद पर इंतजामी उमूर के बारे में भी आगाह किया गया। इजलास को बताया गया कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में अमन इस्तेहकाम के लिए नहायत जिम्मेदाराना और मुस्बत किरदार अदा किया है और ये तामीरी किरदार जारी रखा जाएगा। इजलास में इस उम्मीद का इजहार किया गया कि अफगानिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने दिया जाएगा। इजलास में करार दिया गया कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की काविशों और कुर्बानियों को दुनिया ने तस्लीम किया। पाकिस्तानी कौम और अफवाज पाकिस्तान की बेमिसाल कुर्बानियों की बदौलत मुल्क भर में रियासती अमलदारी, अमन की बहाली और मामूल की जिंदगी की वापसी को यकीनी बनाया गया है। आज पाकिस्तान के किसी हिस्से में भी मुनज़्ज़म दहशतगर्दी का कोई ढांचा बाकी नहीं रहा। इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग में वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने बताया कि इजलास के हवाले से अरकान पार्लियामेंट को इन कैमरा इजलास में एतमाद में लिया जाएगा। एक सवाल पर उन्होंने कहा कि इमरान खान सियासी तौर पर जिंदा रहने के लिए आए रोज नए शोशे छोड़ते रहते हैं। उन्होंने कहा कि यू टर्न माहिर से पूछा जाए कि अमरीकी साजिश का बयानिया कहाँ गया। जो उन्होंने बात की है वो इस बात के ऊपर जोर दे रहे हैं कि जी वो खुर्रम दस्तगीर साहब का बयान आ गया है, तो उस बयान से तो अब ये साबित हो गया है कि ये मुझे इसलिए हटाना चाहते थे कि अगर ये मुझे ना हटाते तो मैं इनको जो है वो इनको जेलों में भेज देता, या मैं इनको जो है वो इनके केसेस में जो है वो सज़ाएँ हो जाती। तो इन्होंने मुझे महंगाई की वजह से तो नहीं हटाया, इन्होंने तो मुझे इस वजह से हटाया है। तो इस बेशर्म से पूछा जाना चाहिए कि वो तुम्हारा वो किधर गया, वो जो है वो अमरीकी साजिश का जो बयानिया था वो किधर गया। वज़ीर दाखिला ने कहा कि नैब इस्लाहात पर इमरान खान गलत बयानिया बनाने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। जो ये बयानिया बनाने की एक नाकाम कोशिश कर रहे हैं, तो मैं इसके ऊपर वाज़े कर दूं कि आप जो नैब का इस वक्त एक्ट पार्लियामेंट से पास हुआ है, 85% उसमें वो अमेंडमेंट्स हैं जो अमेंडमेंट्स पीटीआई की गवर्नमेंट ने अपने दौर में 3 ऑर्डिनेंसेस में जो है वो नाफिज किए थे, और उनमें कारोबारी जो तबका है उसके एतराज़ात थे, ब्यूरोक्रेट्स के एतराज़ात थे, उनकी बाकायदा एसोसिएशंस ने रिकमेंडेशन दी थी, बिजनेसमैन की जो एसोसिएशंस हैं, जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं, उनकी जो है वो रिकमेंडेशन थी। उन रिकमेंडेशंस के ऊपर हमने जो है वो कैरी किया है। एक सवाल पर वज़ीर दाखिला ने कहा कि नए चेयरमैन नैब के बारे में फैसला आइंदा 1-2 रोज में कर लिया जाएगा। रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पार्लियामेंट से मंजूर होने वाले इलेक्शन तरमीमी बिल और कौमी एहतसाब तरमीमी बिल कानून बन गए हैं। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। दोनों बिल आइन के आर्टिकल 75 के शिक 2 के तहत मंजूर हुए हैं। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल कहते हैं कि इमरान खान ने सियासी इंतकाम और मुखालिफिन की गिरफ्तारी के लिए नैब को इस्तेमाल किया। करप्शन पर लेक्चर देने वालों के दौर में माफियाज को फ्री हैंड दिया क्या? इस्लामाबाद में रहनुमा मुस्लिम लीग नून के शाहिद खाकान अब्बासी के हमरा न्यूज कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि नैब कवानीन में तरमीम करके इमरान खान ने खुद को और अपनी काबीना को एनआरओ दिया। मरियम मलिक से तफसील जानते हैं। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल और लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान साबिक वजीर आजम इमरान खान की पार्लियामेंट से हुई नैब तरामीम पर तनकीद का जवाब दे दिया। एहसन इकबाल का कहना था कि इमरान खान चाहते हैं इस कानून के तहत सबको जेल में डाला जाए। करप्शन पर लेक्चर देने वालों के दौर में करप्शन बुलंदियों पर पहुंची। अगर इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि मुल्क के अंदर एक ऐसा कानून हो कि जिसमें गुनाहगार और बेगुनाह का फैसला किए बगैर किसी भी मुखालिफ को जेलों में डाला जा सके और वो आइन और कानून का दिफा हासिल न कर सके, तो ये काला कानून पाकिस्तान में उनके बकौल खुद एक रुकावट है। तो हमने उस रुकावट को दुरुस्त किया है। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि 35 साल काम करने वाले अफसर को जब अदालत में खड़ा किया जाए तो फिर कौन सा अफसर काम करेगा। नैब के खात्मे पर बात होनी चाहिए। जो नुकसान नैब ने मुल्क को दिया है उसका अंदाजा आप नहीं लगा सकते। सबसे करप्ट तरीन इदारा मुल्क आज नैब है। जितने करप्ट अफसर नैब में है पाकिस्तान के किसी इदारे में नहीं है। जरूरत है कि कमीशन बने जिसके सामने लोग पेश हों और वो बताएं कि नैब ने क्या क्या किया उनके साथ। हुकूमती रहनुमाओं का कहना था कि अगर अपोजिशन को नैब कानून में दिलचस्पी होती तो असेंबली में आकर बात करते, जब दिलचस्पी ना हो फिर कौमी असेंबली में नहीं आते। मरियम मलिक, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद।
افغانستان میں تباہ کن زلزلے میں 1000 سے زائد افراد لقمہ اجل بن گئے ہیں جبکہ سینکڑوں زخمی ہیں۔ سب سے زیادہ نقصان صوبے پکتیکا میں ہوا۔ پاکستان نے مشکل کی اس گھڑی میں افغان عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایت پر NDMA نے زلزلہ متاثرین کے لیے ہنگامی بنیادوں پر خوراک، خیمے، کمبل اور دیگر ضروری اشیاء بھجوانے کا انتظام کیا ہے۔ امدادی سامان سے لدے ٹرکوں کا قافلہ براستہ غلام خان کالے زنگ سے خوست پہنچے گا۔ تفصیل بتا رہے ہیں رضوان عارف۔ افغان وزارت داخلہ کے مطابق زیادہ تر ہلاکتیں صوبہ پکتیکا اور صوبہ خوست میں ہوئی ہیں۔ جاں بحق ہونے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے کیونکہ کچھ دیہات دور دراز پہاڑی علاقوں میں واقع ہیں۔ افغان ذرائع ابلاغ پر تصاویر میں مکانوں کو دیکھا جا سکتا ہے جو ملبے کے ڈھیر میں تبدیل ہو چکے ہیں۔ افغان دارالحکومت میں اب بھی آفٹر شاکس محسوس کیے جا رہے ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں اور دور دراز علاقوں میں زخمیوں کو ہیلی کاپٹروں کی مدد سے ہسپتالوں میں منتقل کیا جا رہا ہے۔ زلزلے کی شدت ریکٹر اسکیل پر 6.1 تھی جبکہ اس کا مرکز خوست سے 44 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ افغان حکام نے ہلاکتوں کی تعداد میں اضافے کا خدشہ بھی ظاہر کیا ہے۔ افغان طالبان کے امیر ملا ہیبت اللہ خونزادہ نے عالمی برادری اور امدادی تنظیموں سے افغانستان میں متاثرین زلزلہ کی بھرپور مدد کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے تمام وزارتوں، گورنرز اور اداروں کو امدادی کارروائیاں تیز کرنے کی بھی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ مشکل کی اس گھڑی میں اپنے افغان بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ افغان عوام کو ہر ممکن مدد فراہم کریں گے۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے افغانستان میں زلزلے سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے سوگواران سے دلی تعزیت کی ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ پاکستان مشکل کی اس گھڑی میں افغانستان کے ساتھ ہے۔ جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز نے بھی افغانستان میں زلزلے سے ہونے والے قیمتی جانی اور مالی نقصان پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ DGISPR کے مطابق مسلح افواج کے سربراہوں نے افغانستان کے مختلف علاقوں میں زلزلے اور سیلاب سے ہونے والے جانی اور مالی نقصان پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان کی تمام افواج دکھ کی اس گھڑی میں افغان عوام کے ساتھ ہیں اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر ہر قسم کی مدد کے لیے بھی تیار ہیں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی افغانستان میں زلزلے کی تباہ کاریوں پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے کہا کہ افغانستان میں زلزلے کے نتیجے میں سینکڑوں قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع باعث صدمہ ہے۔ رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ چین کے بینکوں کے کنسورشیم نے پاکستان کو $2 ارب 30 کروڑ دینے کے معاہدے پر دستخط کر دیے۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے چین کی حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ یہ رقم آئندہ چند دن میں موصول ہو جائے گی۔ بیرون ملک پاکستانیوں نے ایک دن میں $5 کروڑ 70 لاکھ بھجوا کر نیا ریکارڈ قائم کیا ہے، جس سے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں جمع ہونے والی رقوم کا حجم $4.5 ارب سے تجاوز کر گیا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے بیرون ملک پاکستانیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ وہ غیر ملکی زر مبادلہ کے ذریعے ملکی معیشت میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ موجودہ معاشی مشکلات کے بھنور سے نکل کر ہم وطنوں کی امیدوں اور توقعات پر پورا اتریں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ بیرون ملک پاکستانی ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں، یقین ہے کہ وہ مستقبل میں بھی اسی جذبے سے ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالتے رہیں گے۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ سمندر پار پاکستانیوں کی سہولت کے لیے متعدد اقدامات کر رہے ہیں اور روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اسکیم کو حکومت کی مکمل سرپرستی حاصل ہے۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کے لیے 17 ارب روپے کی منظوری دی ہے۔ یہ رقم سرکاری واجبات کی ادائیگی کے لیے خرچ کی جائے گی۔ سیلولر ڈیٹ کی ادائیگی کے لیے 96 ارب روپے کی منظوری دے دی گئی ہے کہ الیکٹرک صارفین کے لیے 57 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دی گئی۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کی صدارت میں ہونے والے کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں پولیس شہداء کے لواحقین کے لیے وزارت داخلہ کے لیے 1 ارب 22 کروڑ کی سپلیمنٹری گرانٹ کی منظوری دے دی گئی۔ آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی کو سندھ اور پنجاب میں تیل اور گیس کی دریافت کے حوالے سے 2 بڑی کامیابیاں ملی ہیں۔ ٹنڈولا یار میں ملی نم کنویں سے یومیہ 1400 بیرل تیل جبکہ 52 ملین مکعب فٹ گیس کے ذخائر دریافت ہوئے ہیں۔ پنجاب میں کلیریشم کنویں سے 1.24 ملین مکعب فٹ گیس یومیہ کا ذخیرہ دریافت ہوا ہے۔ ترجمان OGDCL کے مطابق نئی دریافت سے توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے میں مدد ملے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے کہا کہ معاشی سرگرمیوں کے فروغ کے لیے سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولتیں فراہم کریں گے۔ لاہور میں فہد الباش کی قیادت میں سعودی سرمایہ کاروں کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صوبے میں زراعت، لائیو سٹاک اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کے بے پناہ مواقع ہیں۔ چولستان میں ہزاروں ایکڑ اراضی کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے نخلستان میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ حمزہ شہباز نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان اقتصادی شراکت داری سے باہمی مفاد ہے۔ آزمائش کی ہر گھڑی میں پاکستان کا بھرپور ساتھ دینے پر سعودی قیادت کے شکر گزار ہیں۔
वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि हुकूमत आज़ादी सहाफ़त पर मुकम्मल यकीन रखती है। मीडिया वर्कर्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से पेमरा कानून में तरमीम ला रहे हैं। ये बात इस्लामाबाद में इत्तलाआत नशरियात के बारे में सेनेट की कायमी कमेटी के इजलास में कही। चेयरमैन फैसल जावेद की सदारत में पार्लियामेंट हाउस में होने वाले इस इजलास में मुतादिद उमूर सिर गौर आए। वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि इश्तिहारात के इजरा का अमल शफाफ बनाया है। आदाद व शुमार से मुतालिक कायमी कमेटी जो भी तफसील तलब करेगी मुहैया करेंगे। उन्होंने कहा कि मीडिया वर्कर्स की तनख्वाहों और कॉन्ट्रैक्ट के हवाले से कानून लाया जा रहा है। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में इज़हार राय की आज़ादी पर कतगने लगाई गई। सहाफ़ियों के अगवा और उन पर तशद्दुद के वाक़यात रहनुमा हुए। 4 साल में सहाफ़ियों, मीडिया वर्कर्स और मीडिया हाउसेस के साथ जो कुछ हुआ वो स्याह दौर था। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि अबसार आलम, असद तूर हो या इरफान सदीकी, जिस सहाफ़ी के साथ जुल्म हो हमने उनका साथ दिया। वज़ीर इत्तलाआत ने कहा कि जिन सहाफ़ियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुए इस बारे में मुतल्लिका आईजीज़ को कमेटी में बुलाकर उनका मौक़िफ़ भी सुना जाए। कायमा कमेटी ने सहाफ़ियों पर दर्ज FIR से मुतल्लिक आईजीज़ को आइंदा इजलास में तलब करने का फैसला किया। इजलास में सेनेटर की जानिब से उठाया गया रेडियो पाकिस्तान रावलपिंडी के दरख्तों की कटाई का मामला भी ज़ेर गौर आया। वफाकी सेक्रेटरी इत्तलाआत शाहिरा शाहिद ने बताया कि इस मामले में वज़ीर इत्तलाआत की हिदायत पर कमेटी तश्कील दे दी गई है, जिसकी रिपोर्ट कमेटी में पेश की जाएगी। इजलास में तमाम सूबाई हुकूमतों बशमूल गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के लिए PTV की कवरेज के बारे में भी आगाह किया गया। कायमा कमेटी ने सिफारिश की कि गैर कानूनी मकबूजा जम्मू कश्मीर समेत भारत में मुसलमानों पर होने वाले मजालिम को आलमी सतह पर उजागर करने के लिए खुसूसी कवरेज की जाए। मैनेजिंग डायरेक्टर पाकिस्तान टेलीविजन सैयद मुबशिर तौकीर शाह ने बताया कि इस इशू पर पहले ही खुसूसी प्रोग्राम पेश किए जा रहे हैं, इनका दौरानिया मजीद बढ़ा दिया जाएगा। प्रिंसिपल इंफॉर्मेशन ऑफिसर मुबशिर हसन ने कमेटी को 2008 से 2022 तक जारी किए गए इश्तहारात की तफसील से आगाह किया। उन्होंने कहा कि वफाकी सरकारी इदारों की तरफ से मंजूरी के बाद PID इश्तहारात जारी करता है। चेयरमैन पेमरा सलीम बेग ने बताया कि ARY के हवाले से मौसूल होने वाली शिकायत पर केबल ऑपरेटर्स के खिलाफ कार्रवाई की गई। मुल्क में कोरोना सूरत हाल और इक़दामात का जायजा लेने के लिए वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल की सदारत में नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का इजलास इस्लामाबाद में हुआ। ब्रीफिंग में बताया गया कि मुल्क की 85% अहल आबादी की मुकम्मल वैक्सीनेशन हो चुकी है। वज़ीर सेहत ने कहा कि वफाकी हुकूमत सूबों के साथ मुकम्मल ताउन जारी रखेगी। उन्होंने कहा कि वैक्सीनेशन और टेस्टिंग निज़ाम को मजीद तेज करने की ज़रूरत पर जोर दे रहे हैं। वायरस की रोकथाम के लिए मुश्तरका तौर पर हिकमत अमली को अमली इक़दामात की जानिब ले जाना होगा। वज़ीर सेहत ने कहा कि ईद उल अज़हा के मौके पर मवेशी मंडियों में कोरोना SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। सादिर डॉक्टर आरिफ अलवी और उनकी अहलिया बेगम समीना अलवी F9 पार्क इस्लामाबाद में कायम वैक्सीनेशन सेंटर गए और कोरोना से बचाव की बूस्टर डोज लगवाई। सदर मुमलिकत ने अवाम को बरवक्त बूस्टर डोज लगवाने की ताकीद करते हुए कहा कि कोरोना के खिलाफ जंग अभी जारी है और पूरी कौम को मिलकर इस वबा का मुकाबला करना है। आवाम को रिलीफ की फराहमी में यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन का अहम किरदार है। वज़ीर आज़म ने कराची में यूटिलिटी स्टोर्स की कमी का नोटिस लेते हुए इस नेटवर्क में तौसी के अहकाम दिए हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद जुहैब। शहर कायद के कई मकामात पर यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की ब्रांचेस काम कर रही हैं, जिन पर लोगों की बुनियादी ज़रूरियात की अशिया सस्ते दामों में फ़रोख्त की जा रही हैं, जिनमें आटा, दाल, चावल और दीगर ज़रूरी चीज़ें शामिल हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के यूटिलिटी नेटवर्क की तोसी की हिदायत के बाद यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन ने इस पर फौरी काम शुरू कर दिया है। हमने फौरी तौर पर जो एक्सपेंशन प्लान अपना शुरू कर दिया है और अभी 2 हफ्ते के अंदर अंदर ही हम एक प्लान बना रहे हैं कि इसके अंदर तकरीबन 100 से ज़ायद स्टोर जो है मज़ीद खोल दिए जाएँ। एट प्रेजेंट जो है हमारे पास 87 स्टोर्स अभी वर्किंग में हैं और 40 फ्रेंचाइज स्टोर हैं। जो हमने भी एस्टिमेट लगाया तकरीबन 90,000 से 1 लाख अवाम जो है रोज़ाना इस टारगेटेड सब्सिडी से मुस्तफ़ीज़ हो सकेंगे। यूटिलिटी स्टोर्स में इजाफे का जामे मंसूबा 2 हफ्ते में पेश किया जाएगा। वज़ीर आज़म के इस इक़दाम से अवाम की परेशानियों में न सिर्फ कमी होगी बल्कि उन्हें लंबी कतारों और मुसाफत से निजात मिलेगी। जो स्टोर इलाके में हैं वो बहुत कम है, तादाद में बहुत कम है, और अगर ज़्यादा हो जाएंगे तो आवाम का रश भी स्टोरों पे कम हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा रश। ये बहुत अच्छा इक़दाम है वज़ीर आज़म साहब का, क्योंकि ये कराची शहर बड़ा है, इसकी आबादी बड़ी है, इसमें जो है ये जो स्टोर अभी है ना ये काफ़ी कम है। हम चाहते हैं कि मज़ीद और यूटिलिटी स्टोर और मज़ीद कायम हो ताकि ये लंबी लंबी कतारें ये इनसे जान छुड़िया है। महंगाई पर काबू पाने और रोज़मर्रा की अशिया की खरीदारी में आवाम को रिलीफ देने के लिए यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन का किरदार काबिल तहसीन है। मोहम्मद जुहैब, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची।
قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے موسمیاتی تبدیلی کی وزیر شہری رحمان نے کہا کہ سابق حکومت نے IMF معاہدے سے روگردانی کر کے ملک کو بحران کے دہانے پر پہنچایا. معیشت، ماحولیات اور پانی کے معاملے پر تمام جماعتوں کو مل بیٹھ کر اس کا حل تلاش کرنا ہوگا. تفصیل جانتے ہیں راہیل انصار سے. قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی صدارت میں ہوا. موسمیاتی تبدیلی کی وفاقی وزیر شہری رحمان نے کہا کہ عمران خان حکومت نے پاکستان کو دیوالیہ کرنے کے قریب لا کھڑا کیا. ہمارے پاس اس نااہل حکومت کو ہٹا کر قوم کو اس سے نجات دلانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا. تباہی سرکار، احتساب سرکار جو آئے تھے 100 دن میں انقلاب لانے، جنہوں نے کشکول توڑنے کی بات کی تھی، ان کو کوئی سروکار نہیں ہے ٹماٹر اور آلو کی قیمت سے. یہ حکومت اگر مشکل فیصلے نہیں کرتی اور اپنی سیاسی ساکھ کو داؤ پہ نہیں لگاتی تو پاکستان دیوالیے کی طرف جا رہا تھا. ایوان میں آئندہ مالی سال کے بجٹ پر بحث میں حصہ لیتے ہوئے وحید عالم خان، چودھری فقیر حسین، ارمغان سبحانی، اظہر قیوم، سید محمود شاہ، ڈاکٹر نثار احمد چیمہ، زہرہ ودود فاطمی اور ربینہ عرفان نے کہا کہ صحت کے شعبے میں بہتری کے لیے اقدامات کیے جانے چاہیے. انہوں نے کہا زراعت کی ترقی کے لیے کسانوں کو سولر سسٹم کی فراہمی کے لیے سہولیات دی جائیں تاکہ ملک کی پیداوار میں اضافے کو ممکن بنایا جا سکے. مولانا عبد الاکبر چترالی نے کہا کہ ڈی چوک کو امن چوک کا نام دیا جانا چاہیے. ریڈ زون کے تمام راستے کھولے جائیں. ایوان کی کارروائی شروع ہوئی تو اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کراچی کے حلقہ NA 240 سے MQM کے نومنتخب رکن اسمبلی محمد ابو بکر سے حلف لیا. اجلاس میں وزراء کی عدم موجودگی پر اپوزیشن ارکان نے ایوان سے علامتی واک آؤٹ بھی کیا. قومی اسمبلی کا اجلاس صبح 11 بجے تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا. راہیل انصار، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے اٹلی کی مسلح افواج کے چیف آف ڈیفنس سٹاف نے ملاقات کی اور دونوں ملکوں کی مسلح افواج کے درمیان تربیت اور انسداد دہشت گردی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا. ISPR کے مطابق ملاقات میں علاقائی سلامتی کی صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی. آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان اٹلی کے ساتھ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. دفاعی شعبے میں کثیر الجہتی تعاون دونوں ملکوں کے لیے فائدہ مند ہوگا. معزز مہمان نے پاکستان کی مسلح افواج کے اعلیٰ پیشہ ورانہ معیار اور خطے کے امن و استحکام کے لیے کردار کو سراہا. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا سے اٹلی کے مسلح افواج کے چیف آف ڈیفنس سٹاف نے راولپنڈی میں ملاقات کی اور پیشہ ورانہ امور، دفاع اور سیکیورٹی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا. ISPR کے مطابق جنرل ندیم رضا نے کہا کہ اٹلی کے ساتھ دفاعی پیداوار کے شعبے میں موجودہ تعلقات کو کثیر الجہتی طرز پر فروغ دیا جا سکتا ہے. معزز مہمان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی مسلح افواج کی قربانیوں کو سراہا. جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹرز آمد پر تینوں مسلح افواج کے چاق و چوبند دستے نے اٹلی کی مسلح افواج کے چیف آف ڈیفنس سٹاف کو سلامی دی. پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سے اٹلی کی مسلح افواج کے چیف آف ڈیفنس جنرل سٹاف نے ملاقات کی ہے. ملاقات کے دوران علاقائی سلامتی کی صورتحال، باہمی اور پیشہ ورانہ دلچسپی کے امور سمیت دفاعی اور سیکیورٹی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا. کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں بے گناہ کشمیری نوجوانوں کے روزانہ کی بنیاد پر قتل عام مقبوضہ کشمیر میں سب اچھا ہے کہ فسطائی مودی حکومت کے دعوے کی قلعی کھول رہا ہے. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق حریت کانفرنس نے ایک بیان میں 3 دنوں میں 11 نوجوانوں کے قتل کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ کیا یہی وہ نارملسی ہے جس کے بعد بھارتی حکومت کر رہی ہے. بیان میں سے ایک سنگین مذاق قرار دیتے ہوئے کہا گیا کہ بھارت بین الاقوامی برادری کو گمراہ کرنے کی کوشش میں ہمیشہ مقبوضہ علاقے میں سب اچھا ہے کہ راگ الاپتا رہا ہے. مقبوضہ علاقے میں قابض بھارتی فوجیوں کے مسلسل محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں کے باعث طلباء کی کارکردگی بری طرح متاثر ہوئی ہے. مقبوضہ علاقے میں اسٹیٹ کونسل آف ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ٹریننگ نے ایک سروے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ کشمیری طلباء کی اوسط کارکردگی میں کمی آئی ہے. اسلام آباد قصبے میں بھارتی پیراملٹری کے ایک اہلکار نے اپنے کیمپ میں سروس رائفل سے گولی مار کر خودکشی کر لی. واقعے کے بعد 2007 سے مقبوضہ علاقے میں خودکشی کرنے والے بھارتی فوجیوں کی تعداد بڑھ کر 545 ہو گئی. دوسری جانب مقبوضہ وادی کو بیرونی دنیا سے ملانے والی واحد سری نگر جموں کشمیر شاہراہ شدید بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے آج مسلسل دوسرے دن بھی بند رہی، جس سے عوام کو مشکلات کا سامنا ہے. بھارتی ریاستوں چھتیس گڑھ اور اڑیسہ کی سرحد پر واقع علاقہ نوپاڑا میں نکسل باغیوں کے حملے میں بھارتی سینٹرل ریزرو پولیس فورس کے 3 اہلکار ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے. حملہ آوروں نے CRPF کی 19 بٹالین کی روڈ اوپننگ پارٹی پر اچانک فائرنگ شروع کر دی، جس سے 3 اہلکار موقع پر ہی ہلاک ہو گئے. IG پولیس امیتابھ ٹھاکر نے کہا کہ نکسل وادیوں نے
ہلاک ہونے والے اہلکاروں سے 3 AK-47 رائفلیں بھی چھین لی اور موقع سے فرار ہو گئے۔ صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے کہا ہے کہ بھارت 5 اگست 2019 کو مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت تبدیل کرنے کے بعد مقبوضہ کشمیر میں بڑے پیمانے پر تبدیلیاں کر رہا ہے، جس کے تحت وہ مسئلہ کشمیر کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ مظفر آباد میں پریس کانفرنس کے دوران ان کا کہنا تھا کہ بھارت نے کشمیر کی ڈیموگرافی تبدیل کرنے کے لیے 42 لاکھ غیر ریاستی ہندوؤں کو جعلی ڈومیسائل جاری کیے ہیں۔ 4000 سے زائد غیر ریاستی سرمایہ کاروں کو سرمایہ کاری کے نام پر زمین الاٹ کی جا رہی ہے۔ یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے کہا ہے کہ پرامن حریت رہنما کو بھارت نے دہشت گرد بنا کر عمر قید کی سزا دی۔ بھارت مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی شدید خلاف ورزی کر رہا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مشال ملک نے کہا کہ یاسین ملک معصوم کشمیریوں کی آزادی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ بھارتی حکومت نے یاسین ملک کو بنیادی حقوق سے بھی محروم کر رکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یاسین ملک نے نیلسن منڈیلا کی طرح سیاسی پرامن تحریک چلائی ہے۔ بھارت نے ہمیشہ کشمیری رہنماؤں کا جوڈیشل قتل کیا۔ اس موقع پر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے یاسین ملک کو عمر قید سزا کے خلاف قرارداد پاس کی، جس میں یاسین ملک کی کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے حوالے سے جدوجہد کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ السلام علیکم، میں ہوں قاسم علی۔ ملک کے بالائی علاقوں میں پری مانسون بارشوں کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ موسلا دھار بارش اور برف باری کی وجہ سے بابو سر کو عارضی طور پر ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ بابو سر ٹاپ پر اب تک 7 انچ سے زیادہ برف پڑ چکی ہے۔ تفصیل بتائیں گے رانا شہزاد السلام۔ سیاحتی مقامات شوگران، کاغان، ناران، وادی کونش اور وادی سرن میں وقفے سے جاری بارش سے موسم سرد ہو گیا ہے۔ جھیل لولوسر، جھیل سیف الملوک اور بابو سر ٹاپ پر ہونے والی غیر متوقع برف باری سے سیاحوں نے بھرپور لطف اٹھایا۔ موسلادھار بارش اور برف باری کی وجہ سے بابو سر ٹاپ کو عارضی طور پر ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ اب تک بابو سر ٹاپ پر 7 انچ سے زیادہ برف پڑ چکی ہے۔ سکردو شہر سمیت بلتستان کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ بالائی علاقوں میں برف باری بھی ہوئی ہے۔ خراب موسم کے باعث آج بھی اسلام آباد اور سکردو کے مابین پروازیں منسوخ ہوئی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کی ہدایات پر دریائے سواں پر صفائی اور چوڑائی کا کام شروع کر دیا گیا ہے تاکہ بارش کے پانی کے بہاؤ میں آسانی ہو۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوہار، جنوبی پنجاب، بالائی سندھ، گلگت بلتستان اور کشمیر میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں لوئر دیر میں 76 ملی میٹر، پشاور میں 53 ملی میٹر، اسلام آباد 25 ملی میٹر، گجرات 32، مری 28، حافظ آباد، فیصل آباد، جہلم 23 ملی میٹر، سرگودا 21 اور گجرانوالہ میں 20 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ رانا شہزاد السلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ حالیہ بارشوں سے آزاد کشمیر بالخصوص وادی نیلم کے بالائی علاقوں میں غیر متوقع برف باری کے باعث املاک کو نقصان پہنچا ہے۔ تفصیل عدیل احمد خان سے۔ آزاد کشمیر کے بیشتر علاقوں میں بارش کا سلسلہ آج بھی وقفے سے جاری رہا۔ وادی نیلم کے بالائی علاقوں میں برف باری بھی ہوتی رہی، جبکہ دارالحکومت مظفر آباد کے کچھ پہاڑوں نے بھی برف کی سفید چادر اوڑھے رکھی، جس کی وجہ سے درجہ حرارت میں نمایاں کمی آئی ہے۔ دریاؤں اور ندی نالوں میں بھی پانی کی سطح میں اضافہ ہو گیا ہے۔ بالخصوص دریائے نیلم اور جہلم میں سیلابی کیفیت ہے اور انتظامیہ نے عوام الناس کو دریاؤں اور ندی نالوں سے دور رہنے کی ہدایت کی ہے۔ اسٹیٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق آزاد کشمیر میں بارش سے نظام میں زندگی متاثر ہوا ہے اور برف باری اور لینڈ سلائیڈنگ سے املاک کو نقصان پہنچا ہے۔ اس وقت آزاد جموں کشمیر میں 48 جو مکانات ہیں وہ ڈیمیج ہوئے ہیں اور 2 افراد کی ہلاکت ہوئی ہے اور 1 زخمی ہوا ہے۔ نیلم ویلی میں اس سال جون کے مہینے میں ان ایکسپیکٹڈ برف باری ہوئی ہے اور وہاں کے لوگ اپنے مال مویشی لے کے ڈھوپوں پہ جاتے ہیں اور اس دفعہ شدید برف باری کی وجہ سے خدشہ ہے کہ وہاں پہ سینکڑوں جانور جو ہے نا وہ متاثر ہو سکتے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران آزاد کشمیر کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم کچھ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان بھی ہے۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ بلوچستان میں حالیہ بارشوں سے متاثرہ علاقوں میں بحالی کی سرگرمیاں جاری ہیں۔ تفصیل سرفراز شیخ سے۔
प्री मानसून बारिशों से दुक्की, कोहलू और हरनाई के मुलाका इलाकों में सैलाबी रेले में बह जाने वालों की तादाद 6 हो गई है, जिनमें 3 खवातीन, 2 मर्द और एक 10 साला बच्ची शामिल है। सूरत हाल के पेश नज़र जिला इंतजामिया की जानिब से हरनाई, दुक्की और कोहलू में कंट्रोल रूम कायम कर दिया गया है, जिसके तहत इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। पीडीएमए बलूचिस्तान हमेशा की तरह मुतहरिक है अपने डिपार्टमेंट के साथ और अपने जो डीडीएमएज है उनके साथ कोऑर्डिनेशन में हैं। अपनी जितनी फोर्सेस एजेंसीज हैं उनके साथ भी हम राब्ते में हैं और जितनी भी हमारे कोई भी इस तरह का वाक़यात होता है तो हमारा जो प्रोविंशियल एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर है उसमें एक स्पेशल सेल भी कायम किया गया है, वो तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ राब्ते में है। नसा और सोनारी पुल सैलाबी रेले में बहने से कोहलू का ज़मीनी रास्ता दीगर इलाकों से कट गया है, जबकि हरनाई में भी जिंदा पीर का इलाका आमद-ओ-रफ्त के लिए मुतासिर हुआ है। महकमे मौसमियात के मुताबिक जोब, बारखान, मुसाखिल और हरनाई में मजीद बारिशों की पेशगोई की गई है। ताहम कोयटा समेत बलूचिस्तान के दिगर हिस्से गर्द आलूद हवाओं की लपेट में रहेंगे। हालिया बारिशों से ज़ेर ज़मीन पानी की सतह में इजाफा होगा, लेकिन ज़रूरत इस अम्र की है कि हुकूमत की जानिब से छोटे बड़े डैमों की तामीर पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। सरफराज शेख, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कोयटा। मौसम का हाल आप जान चुके हैं, रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। शुक्रिया कासिम। यहाँ आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर आबी वसाइल सैयद खुर्शीद अहमद शाह की सदारत में आबी ज़खायर की तामीर से मुतल्लिक़ इक़दामात का जायज़ा लिया गया। शुरका को दयामिर भाषा, दासूद, थाकोट और पटन डैम्स की तामीर से मुतल्लिक़ ब्रीफिंग दी गई। वापडा हुकाम ने बताया कि चारों डैम्स शाराए कराकरम पर आते हैं, लेकिन इस अहम तरीन शारा की अपग्रेडेशन का काम शुरू नहीं हो सका। इस मौके पर वफाकी वज़ीर ने कहा कि आबी ज़खायर कौम की लाइफ लाइन है, उनकी तामीर में ताख़ीर से बहरान पैदा हो सकता है। पंजाब असेंबली ने आइंदा माली साल का बजट मंजूर कर लिया है। इजलास की सदारत पैनल ऑफ चेयरमैन खलील ताहिर सिंधु ने की। बजट पर बहस समेटते हुए सूबाई वज़ीर अवैस खान लगारी ने कहा कि अरकान असेंबली ने अपने हलकों के हवाले से जो तजावीज़ पेश की हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए इक़दाम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि महकमा ज़राअत में बीजों की तहकीक, ज़राई ज़मीन की तैयारी, फूड सेफ्टी और पानी के बेहतरीन इस्तेमाल के हवाले से मौसर हिकमत अमली अपनाई जाएगी। ईवान की मज़ीद कार्रवाई जुमेरात दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। आइंदा माली साल के बजट में बलूचिस्तान के तमाम अजला को यकसां अहमियत दी गई है। कोयटा में पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस से सूबाई वज़ीर खजाना सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान ने कहा कि बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया। इस बारे में तफसील जानते हैं वकार अहमद से। बलूचिस्तान का कर्ज 51 अरब रुपए है। गुज़िश्ता साल के मुकाबले में खिसारे का हजम नए माली साल में 15 अरब रुपए कम है। 612 अरब रुपए के बजट में 72 अरब रुपए खिसारे का सामना है। बजट में 4 दिन ताखीर की वजह काबीना इख्तिलाफात नहीं। सन 2022-23 का कुल बजट तखमीना 612 अरब 79 करोड़ रुपए है, जिसमें गैर तरक्याती बजट का हजम 367 अरब रुपए, मजबूरी सूबाई तरक्याती बजट जिसको PSP कहते हैं 191 अरब 51 करोड़ रुपए। बजट में डेवलपमेंट सेक्टर के लिए 191 अरब जबकि गैर तरक्याती अखराजात की मद में 367 अरब रुपए रखे गए हैं। वकार अहमद, PTV न्यूज़, कोयटा। सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले में 14 अजला में 26 जून को पोलिंग होगी। इलेक्शन सेल से अहमद इम्तियाज की रिपोर्ट देखिए। सूबा सिंध में पहले मरहले में 26 जून को सखर, लाड़काना, शहीद बेनज़ीराबाद और मीरपुर खास डिवीजन के 14 अजला में बल्दियाती इंतखाबात होंगे, जबकि दूसरे मरहले में कराची और हैदराबाद डिवीजन्स के 16 अजला में इंतखाबात होंगे। पहले मरहले के जिन अजला में इंतखाबात होंगे उनमें कश्मूर, जैकबाबाद, शिकारपुर, कंबर शद्दाद कोट, लाड़काना, सखर, घोटकी, खैरपुर, नौशेर फिरोज, नवाबशाह, सांगड़, मीरपुर खास, उमरकोट और थरपारकर हैं। पहले मरहले के 14 अजला की कुल तहसीलें 71 हैं, जिनमें यूनियन काउंसिल्स की तादाद 858 है। इन अजला की कुल आबादी 2,16,54,070 है। यहाँ मजमूई तौर पर वोटर्स की तादाद 1,10,97,686 है। इन वोटर्स के लिए पोलिंग स्टेशन की तादाद 9,578 है, जिनमें मर्द पोलिंग स्टेशन 2,909, खवातीन पोलिंग स्टेशन 2,507, जबकि मुश्तरका पोलिंग स्टेशन 5,680 हैं। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इन बल्दियाती इंतखाबात में इंतजामिया और पुलिस अमन व अमान को यकीनी बनाएंगे। इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन पर रेंजर्स और पुलिस की मौजूदगी के साथ CCTV कैमरे भी लगाए जाएंगे। दूसरी जानिब इन अजला में उम्मीदवार अपनी इंतखाबी मुहिम को तेज किए हुए हैं, जबकि वोटर्स इक्तदार की निचली सतह पर मुंतकिली के लिए अपने नुमाइंदों के चुनाव के लिए पुरजोश हैं।
اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتایا گیا کہ الیکشن کمیشن وفاقی دارالحکومت میں بلدیاتی الیکشن کے انعقاد کے لیے 2 ماہ میں حلقہ بندیاں مکمل کر لے گا۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کی درخواستوں کی سماعت کی۔ الیکشن کمیشن حکام نے بتایا کہ نئی حلقہ بندیوں کے بعد بلدیاتی انتخابات کا شیڈیول جاری کیا جائے گا۔ عدالت نے اس موقف کے بعد تمام درخواستوں کو نمٹا دیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما طارق فضل چودھری نے کہا کہ اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کے لیے نئی حلقہ بندیاں کرنے میں 2 ماہ سے زائد کا وقت لگ سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ یونین کونسل کی تعداد بڑھائی جائے گی۔ سپریم کورٹ نے حج انتظامات کے لیے معاونین کے انتخاب کے خلاف لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا ہے۔ 3 رکنی بینچ کے سربراہ چیف جسٹس امرتا بندیال نے کہا کہ عمومی طور پر ہائی کورٹ کے عبوری فیصلے میں مداخلت نہیں کرتے، لیکن عازمین کی مشکلات کے پیش نظر حکم معطل کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ نے UBI میں خلاف ضابطہ بھرتیوں اور میگا کرپشن کیس میں توہین عدالت کے مرتکب افراد کی تفصیل طلب کر لی ہے۔ چیف جسٹس امرتا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے نیب سے ملزمان کی ٹرائل کی تفصیل طلب کرتے ہوئے معاملے میں ہر ملزم کے کردار کا تعین کرنے کا بھی حکم دیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ایسا حکم دیں گے کہ ٹرائل بھی متاثر نہ ہو اور توہین عدالت کے مرتکب افراد کے خلاف کارروائی بھی ہو سکے۔ معاملے کی سماعت 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے سابق چیئرمین نیب جاوید اقبال سے متعلق مبینہ ویڈیو اسکینڈل کی تحقیقات کا فیصلہ کیا ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں ہونے والے اجلاس میں چیئرمین نور عالم خان نے کہا کہ سابق چیئرمین نیب ہو یا کوئی اور، سب کو اختیارات کے ناجائز استعمال کا جواب دینا ہوگا۔ اجلاس میں وزارت توانائی اور پیٹرولیم ڈویژن کے آڈٹ پیراز زیر غور آئے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف سے ترکمانستان کے سفیر عطا جان مولاروف نے ملاقات کی اور 2 طرفہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر دفاع نے کہا کہ پاکستان ECO اور دیگر علاقائی اور بین الاقوامی تنظیموں کے فریم ورک کے اندر ترکمانستان کے ساتھ تعاون کو مزید مستحکم کرنے کا خواہاں ہے۔ وزیر مواصلات اور پوسٹل سروسز اسد محمود سے سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے ملاقات کی اور 2 طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ وفاقی وزیر نے سعودی قیادت کی جانب سے تعاون کی فراہمی پر شکریہ ادا کیا اور انہوں نے کہا کہ سعودی عرب میں مقیم پاکستانی دونوں ملکوں کی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر ہوابازی خواجہ سعد رفیق نے کراچی ایئرپورٹ اور سول ایویشن ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا۔ خواجہ سعد رفیق کو حکام نے ایئرپورٹ پر جاری ترقیاتی کاموں کے حوالے سے بریف کیا۔ وزیر ہوابازی نے تمام ایئرپورٹ پروجیکٹس کو کمرشل بنیادوں پر تیار اور مکمل کرنے کی ہدایات جاری کی۔ وفاقی وزیر برائے ہوابازی نے مسافروں کی سہولت کی خاطر تمام اداروں کو یکساں چیکنگ کرنے کی ہدایت کی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے گڑی خدا بخش میں شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے مزار پر حاضری دی اور فاتحہ خوانی کی۔ انہوں نے جمہوریت کے لیے اپنی زندگیاں قربان کرنے والے تمام شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ معذور افراد کی بحالی کے لیے اہم پیش رفت، اسلام آباد میں نیشنل اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کو جدید آلات فراہم کر دیے گئے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر ریاض حسین پیرزادہ نے کہا کہ ٹیکنالوجی کے بغیر حقیقی ترقی ممکن نہیں۔ تفصیل جانتے ہیں انیس آوان سے۔ خصوصی افراد کو فنی اور تکنیکی تربیت فراہم کر کے قومی دھارے میں شامل کرنے کے لیے نیشنل اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کو جدید ڈیجیٹل آلات، بریل اور 3D پرنٹرز فراہم کر دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر ریاض حسین پیرزادہ نے کہا کہ خصوصی افراد تعلیم اور ہنر حاصل کر کے مختلف شعبوں میں اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر معاشرے کا ایک اہم فرد بن سکتے ہیں۔ ٹیکنالوجی کے بغیر نہ تو ہم صحیح معنوں میں ترقی کر سکتے ہیں اور نہ ہی دیگر اقوام کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ بصارت سے محروم افراد کی بات کرتے ہیں تو جدید ٹیکنالوجی پر مبنی معاون آلات ان کے لیے تعلیم اور بحالی کا اہم ذریعہ ہیں۔ سینٹر میں موجود جدید آلات کے استعمال سے بصارت سے محروم افراد میں تشخیص، اسکریننگ اور تربیت میں مدد ملے گی۔ سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ ہم نے سامنے بک رکھی اور امیج لی، امیج اس نے اسی ٹائم ہمیں ریڈ کر کے سنا دی اور ہم اسے جہاں سے چاہیں ہم اس کو نا پوز کر کے وہاں سے ریڈ کر سکتے ہیں۔ جو پہلے لوگ صرف کسی کے اوپر ڈیپینڈ کرتے تھے، آئیڈیو کے اوپر ڈیپینڈ کرتے تھے یا کسی اور ساتھی کے اوپر ڈیپینڈ کرتے تھے، انہوں نے تھوڑا سا ویژولی امپیئرڈ کو انڈیپینڈنٹ کر دیا ہے۔ اس سے قبل وفاقی وزیر نے سینٹر کا افتتاح کیا اور سینٹر میں موجود آلات کا جائزہ بھی لیا۔ انیس اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ پاکستان بیت المال اور ترکی کے ادارے ٹیکا کے تعاون سے اسلام آباد میں خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے سلائی سینٹر کا افتتاح کیا گیا۔ تفصیل بتا رہی ہیں صدف افضل۔
पाकिस्तान बैतुल माल और तुर्की के ताउन से बनाए गए विमेन एम्पावरमेंट सेंटर के इफ्तिताह के मौके पर तकरीब से खिताब में वफाकी वजीर तखफीफ गुर्बत और समाजी तहफ़्फ़ुज़ शाज़िया मरी ने कहा कि ख़वातीन के बगैर मईशत की तरक्की मुमकिन नहीं। पाकिस्तान की ख़वातीन को मुआशी तरक्की के धारे में शामिल करने और उन्हें बाइख्तियार करने के लिए तुर्की के ताउन पर शुक्रिया अदा करती हूँ। इन वुमेन एम्पावरमेंट सेंटर्स के अंदर मुख्तलिफ ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के ज़रिए ख़वातीन को स्किल्स प्रोवाइड किए जाते हैं और वो स्किल्स फिर वो अपनी ज़िंदगी में अपने लिए उससे वो फ़ायदा उठा सकती हैं। पाकिस्तान में तुर्की के सफ़ीर एहसान मुस्तफ़ा युर्दकुल ने कहा कि पाकिस्तानी ख़वातीन बहुत मेहनती और भरपूर सलाहियतों की मालिक हैं। ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर हमने इस सेंटर पर काम का आगाज़ किया। Pakistan will always remain part of our family and part of our hearts. Thank you. And inshallah we're looking forward for the ways and means to come over again and meet our dear friends over here. पाकिस्तान तुर्की दोस्ती जिंदाबाद। सिलाई सेंटर में काम करने वाली मुस्तहिक ख़वातीन ने इस काविश पर खुशी का इजहार किया। थ्रू आउट पाकिस्तान जितने भी सेंटर्स हैं उनमें से जो बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट्स हैं वो इधर आया करेंगे और उस सेल के जो इनकम होगी वो उन्हीं डिजर्विंग पुअर ऑफ द पुअरेस्ट बच्चियों को जाएगी। जब हम आए तो हमें इतना कुछ भी नहीं आता था, तो जब हम आए उसके बाद हमने बहुत सी इनकी डिज़ाइनिंग की है कपड़ों पे, बहुत अच्छा सिखाया है। वफाकी वजीर शाज़िया मरी ने F9 पार्क में बने थैलेसीमिया सेंटर का भी दौरा किया और वहाँ मौजूद बच्चों को इलाज के लिए दी जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। शाज़िया मरी ने बच्चों से मुलाकात की और उनको तहाइफ भी दिए। सदफ अफजल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सिंध और बलोचिस्तान में छोटे पैमाने पर ज़राई कारोबार को फ़रोग़ देने के लिए समेरा और ITC के दरमियान मुफाहमत के एक याददाश्त पर दस्तखत किए गए हैं। यूरोपीय यूनियन के फंड से देही जिंदगी में बेहतरी लाने की मुंतखब सरगर्मियों और पायदार तरक्की के हवाले से समेरा और इंटरनेशनल ट्रेड सेंटर के ताउन से मुश्तरका तौर पर अमल दरामद किया जाएगा। इस मौके पर वफाकी वजीर सैयद मुर्तज़ा महमूद ने इस बात पर जोर दिया कि इस प्रोग्राम को सिंध, पंजाब, KP और कबायली इलाकों में तोसी दी जाएगी। पीपल्स पार्टी ने पंजाब में होने वाले ज़िमनी इलेक्शन के तमाम हलकों में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की हिमायत का ऐलान कर दिया है। लाहौर से रिपोर्ट कर रही हैं फरहाना खान। पीपल्स पार्टी सेक्रेटेरिएट लाहौर में मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सीनियर सूबाई वजीर हसन मुर्तजा ने कहा कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ज़मीनी इंतखाबात में एक दूसरे के उम्मीदवारों की हिमायत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के लिए ये इलेक्शन काफी मुश्किल साबित होगा क्योंकि इमरान खान के गलत फैसलों की वजह से मुल्क में मुआशी बहरान पैदा हुआ। महंगाई जो है ये वही कंटिन्यूटी है इमरान खान साहब की, जो उन्होंने गलत फैसले किए, जो वो IMF के पास गए, उन्होंने IMF के साथ मुआहदे किए। सूबाई वजीर मलिक अहमद खान ने कहा कि तहरीक इंसाफ की गलत पॉलिसियों के बायस महंगाई में इजाफा हुआ और मईशत ज़बूं हाली का शिकार हुई, ताहम इस मुश्किल वक्त में भी हुकूमत ने अवाम के लिए बजट में रिलीफ फराहम किया। IMF के पास जाके तमाम वो शराइत मानी जिनके साथ लोगों पे बोझ बढ़ता है। इससे ज्यादा मुल्क दुश्मनी और क्या हो सकती थी जो ये इमरान खान कर गए थे। अवाम के लिए पंजाब के बजट में भी अच्छा रिलीफ है। सूबाई वजीर दाखिला अता तारर ने कहा कि ज़िमनी इंतखाबात के बाद पंजाब असेंबली में हमारी अददी अक्सरियत होगी। जिन हलकों में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों ने कागजात जमा करवाए हैं वो वापस लेंगे क्योंकि ज़िमनी इंतखाबात में दोनों जुमातें मिलकर हिस्सा लेंगी। हमें यकीन है कि पीपल्स पार्टी की अब सपोर्ट के साथ हर हलके में हमारी पोजीशन मजीद मुस्तहकम होगी। ये इलेक्शन PTI के लिए बड़ा टफ होगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी की हिमायत के फैसले पर साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी का शुक्रिया अदा किया। फरहाना खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। और नाज़रीन यहाँ आपको आगाह करें, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ई-गवर्नेंस निज़ाम के तहत समरी ऑटोमेशन सिस्टम मुतारिफ करा दिया है, जिसके बाद खैबर पख्तूनख्वा ई-समरी सिस्टम मुतारिफ कराने वाला पहला सूबा बन गया है। वज़ीर आला महमूद खान ने इफ्तिताह किया। अब समरी की तख्लीक, प्रोसेस, मंजूरी और रिव्यू समेत तमाम उमूर ऑटोमेशन सिस्टम के तहत होंगे। इस मकसद के लिए एक मखसूस मोबाइल ऐप भी तैयार की गई है जिसके जरिए डिजिटल सिग्नेचर की सहूलत भी मौजूद होगी। फैज़ अहमद फैज़ की शायरी का रूसी ज़बान में तर्जुमे पर मबनी किताब की रूस के तारीखी इंस्टीट्यूट ऑफ ओरिएंटल स्टडीज़ में तकरीब रुनुमाई हुई। किताब को डॉक्टर लिडमिला ने मुरतब किया है। पाकिस्तान के रूस में सफ़ीर शफकत अली खान ने किताब को दोनों ममालिक के दरमियान रवाबित का अहम सुतून करार दिया।